बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, आप हिमायत करते हैं इस सेनेट में जो करारदाद पेश की गई, और क्या 14 सेनेटर्स 104 सेनेटर्स की नुमाइंदगी करते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जितनी मजम्मत की जाए इस तरह की करारदाद की वो कम है। मैं समझता हूँ कि सेनेट के अंदर जो अपर हाउस जो है उसमें 100 नशिस्तें हैं, उसमें से खाली 14 अगर मौजूद थे और 14 लोग इस तरह की रेजोल्यूशन, उनमें से एक मेंबर ऐसी रेजोल्यूशन पेश करता है और उस रेजोल्यूशन को अक्सरियत से जो है पास किया जाता है, तो रेजोल्यूशन को पास करवाना सिर्फ 14 लोगों को ये पूरी 25 करोड़ अवाम की नुमाइंदगी नहीं है। सबसे पहले इस चीज़ को देखना है कि आया कि कोरम पूरा था या नहीं था। ये तो 1/3 भी नहीं स्ट्रेंथ उनकी बनती, लेकिन इस चीज़ को देखना है कि जमहूरियत के तसलसल को कायम रखने के लिए जिस तरह की ये हथकंडे अब आजमाए जा रहे हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से, और हमारी जमात ने तो दो टोक मौक़िफ़ लिया वहाँ पे, सेनेट के अंदर भी लिया और बाकी और जगहों पे भी, मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी, जहाँ जहाँ हम तो अपनी इलेक्शन की तैयारी मुकम्मल तौर पे जारी और सारी रखे हुए हैं। हमें इलेक्शन से कोई घबराहट नहीं है, हमें इलेक्शन से कोई डर नहीं है। हम तो मैदान में हाजिर हैं और हम कहते हैं कि दीगर सियासी जमातों को भी मैदान में आके मुकाबला करना चाहिए। सिक्योरिटी सूरत हाल जिस तरह आपने जिक्र किया कि 2008 में भी मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहब का सानिया जब हुआ, उसके बाद भी 4 हफ्ते के डिले के बाद इलेक्शंस का इनेकाद हुआ। आया क्या इस तरह की सिक्योरिटी सिचुएशन, जो कि एक वैलिड कंसर्न ज़रूर हो सकता है, लेकिन क्या हम अपने जमहूरी तसलसल के जो रुकावट है उसके हायल हो जाएं उस तसलसल के बीच में? ऐसा नहीं होना चाहिए। जमहूरियत को चलना चाहिए, जमहूरियत को चलने देना चाहिए। ये जिस तरह की करारदाद पेश की है, इसकी सख्त से सख्त अल्फाज में मजम्मत हमारी जमात करती है, और मैं ख़ुद भी, क्योंकि एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस है, एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस है। उस डेमोक्रेटिक प्रोसेस की कंटिन्यूएशन का चलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से ही इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होगी, और अगर सिक्योरिटी इश्यूज हैं तो वो आइसोलेटेड इंसिडेंट्स हैं। 2013 में भी जिस तरह की सूरत हाल जब हमारी हुकूमत आई, तो आपने देखा कि इससे ज़्यादा बड़े पैमाने पे हमें सिक्योरिटी इश्यूज दरपेश थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक जमहूरी हुकूमत आई और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आई, और उसके साथ साथ ये तमाम तर इश्यूज, ऑपरेशन ज़रबे अज़्ब, रद्दुल फसाद, ये तमाम तर ऑपरेशंस कंडक्ट किए, और उसके बाद टेररिज्म जैसी लानत से अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने छुटकारा पाया। तो आया इस तरह की रेजोल्यूशन पेश करके और मौसम के बहाने, हीले बहाने करना और सिक्योरिटी सिचुएशन के पीछे छुपना, ये तो कहीं की ना जमहूरियत है, ना ही जमहूरी प्रोसेस के अंदर जो है ये किसी किस्म की अपनी खिदमत। लेकिन बैरिस्टर साहब, ये कन्फ्यूजन फैला कौन रहा है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वाजे कर चुकी है, पत्थर के ऊपर लकीर है, लेकिन जो सेनेटर दिलावर खान एंड ग्रुप है, इनको सपोर्ट कौन कर रहा है इस टाइम? उनका कॉन्डक्ट आपके सामने आज वाजे हो चुका है। गैर जमहूरी जिस तरह के ये कैरेक्टर्स हैं, जिस तरह ये जमहूरियत के अंदर हायल होना चाहते हैं और जमहूरियत के प्रोसेस को डीरेल करना चाहते हैं, तो ये आप देख रहे हैं कि इनकी पुष्ट पनाही जो है ये मखसूस सियासी जमातें, जिस तरह पीपल्स पार्टी है और PTI, क्योंकि इन्हीं की ही वोटों से जो है इनके चेयरमैन बने संजरानी साहब, और इसी ग्रुप को ही सपोर्ट इन्होंने बाद में किया। तो दिलावर साहब जो हैं अगर सेनेट में मौजूद हैं तो कम से कम मुस्बत रोल उनको प्ले करना चाहिए, ना कि इस तरह की रेजोल्यूशंस पेश करके जो कि नॉन बाइंडिंग है। कानून में ऐसी रेजोल्यूशंस और आइन में ऐसी रेजोल्यूशंस की कोई वक़्त नहीं है। आइन पाकिस्तान मौजूद है, इलेक्शन एक्ट मौजूद है, एक एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट होता तो उस पर बात हो सकती, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एक रेजोल्यूशन है जो कि एक मोशन पास किया गया है, और उसमें उसकी तादाद भी पूरी नहीं थी जब उसको पास किया गया, और उसके आगे हमारी जमात जो है सीसा पलाई दीवार की तरह सामने खड़ी हुई है। और हम नहीं चाहते कि जमहूरी निज़ाम को डीरेल किया जाए, और जमहूरियत के अंदर इलेक्शन के किसी भी किस्म के डिले के हम हामी नहीं हैं। हम चाहते हैं इलेक्शन बर वक्त होने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ऑलरेडी 8 फरवरी का इलेक्शन की डेट सेट कर दी है। 8 फरवरी को ही इंशाल्लाह इलेक्शन हो। अकील मलिक साहब, क्या उम्मीदें हैं ताहयात नाअहली केस के फैसले में? आपके लीडर हो रहे हैं अहल इस दफ़ा, इलेक्शन लड़ रहे हैं? जी इंशाल्लाह बिल्कुल ज़रूर इरफान साहब। इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज वर्डिक्ट रिज़र्व कर लिया है, और 62(1)(f) में असल में 2 कंपोनेंट्स हैं, और उसके 2 कंपोनेंट्स ये हैं कि एक जो डिक्लेरेशन बाय कोर्ट ऑफ लॉ है, और उसका जो कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्सिक्वेंस है वो डिस्क्वालिफिकेशन है। ये बात भी आज ज़ेर बहस आई अदालत में
کہ پارلیمان نے جب ایک اس کا تعین کر دیا ہے الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم کر کے جو 5 سال کی مدت فکس کی گئی ہے، اور باقی کیس لاز موجود ہیں، فیصل واڈوا صاحب کا کیس موجود ہے، سمیع اللہ بلوچ صاحب کا کیس موجود ہے، اور بالخصوص اگر سمیع اللہ بلوچ صاحب کے کیس کی بات کی جائے تو اس میں خاصی ابہام ہے کہ جو ٹائم لائن ہے اور جو اس کے کمپوننٹس ہیں کیا اس میں پورا اترے گا یا نہیں. تو یہ ڈسکوالیفیکیشن ایک لمیٹیشن اس کی ہونی چاہیے. ہم تو اس بات پہ ضرور کہتے ہیں کہ ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ ٹائم بارڈ ہونی چاہیے اور اس میں وقت کا تعین کیا جائے، نہ کہ لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن کسی بھی کینڈیڈیٹ کی یا کسی بھی سیاسی لیڈر کی. جو لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن اس کو نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ آپ نے کرسٹین لیگارڈ کی اگر ویسٹرن اگزامپل آپ لیتے ہیں تو آئی ایم ایف کی ہیڈ جو ہیں کرسٹین لیگارڈ، تو ان کی بھی مس یوز آف پبلک فنڈز پہ اگر کوئی ایسی بات ہوئی آئی ایم ایف کے اندر تو آج وہ یورپین سینٹرل بینک کے اندر ان کی ڈائریکٹر جنرل ہیں، اس کو وہ ہیڈ کر رہی ہیں. تو اس طرح کی قدغن لائف ٹائم جو ہے کسی بھی سیاسی لیڈر پہ نہیں ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ایک ٹائم لائن سیٹ کر دینی چاہیے، اور اس کی ٹائم لائن خواہ وہ 5 سال ہو یا 10 سال ہو. تو وہ تعین جو ہے پارلیمنٹ نے تو الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم کر دیا ہے 5 سال کا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو یہ بینچ ہے 7 ممبر، یہ انشاءاللہ اس کی تشریح ضرور ہوگی. جو الیکشن ایکٹ کے اندر تشریح اس کی کریں گے، اور کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے اندر جو گرے ایریاز ہیں اس کی بھی تشریح ہوگی. اور یہ اسٹیٹوٹری انٹرپریٹیشن ہونی بھی چاہیے کہ جتنے بھی پارلیمان ہیں یا جتنے بھی سیاسی لوگ ہیں ان کو اس چیز کا واضح طور پہ پتہ ہونا چاہیے کہ تعین 5 سال ہے وہ اسٹیٹ ڈکلیریشن کی یا وہ 10 سال ہے. تو یہ ونس اینڈ فار آل ایشو ڈیسائیڈ ہونا چاہیے سپریم کورٹ کے کہ اس کا 5 سال کی جو مدت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ڈیکلیریشن کو بھی جو ٹائم سینٹرڈ یا ٹائم لمیٹیشن اس کی ہیں ٹائم بارڈ کرنا چاہیے. لیکن بیرسٹر صاحب مخالفین یہ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ سارا کچھ جو ہے نواز شریف صاحب کو اہل کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے اور کسی لندن پلان کا ذکر کرتے ہیں. کتنی صداقت ہے اس میں؟ اس میں کوئی ایسی صداقت نہیں ہے کامران صاحب. اس میں آپ دیکھیں کہ یہ نہ صرف اگر ہمارے پہ یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ یہ ہمیں کسی ایک پرٹیکولر سیاسی لیڈر کو یہ بینیفٹ کرے گی، تو جہانگیر ترین صاحب بھی ہیں آئی پی پی سے، عمران خان صاحب خود بھی ہیں، ان کو بھی یہ لیٹر آن ان دا ٹائم جو ہے یہ بینیفٹ کرے گی، اور دیگر سیاسی جتنے بھی لیڈرز ہیں یا جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں ان کو یہ بینیفٹ کرتی ہے. تو یہ اکراس دا بورڈ امپلیمنٹیشن ہوگی. کسی ایک سیاسی لیڈر یا کسی ایک مخصوص سیاسی جماعت کے لیے جو ہے اس کا اطلاق اس پہ نہیں ہوگا. یہ اکراس دا بورڈ ہے کیونکہ پاکستان سب کے لیے برابر ہے، پاکستان کا قانون تمام تر سیاسی جماعتوں کے لیے برابر ہے. تو یہ ونس اینڈ فار آل اس کا ڈیسائیڈ ہونا بہت ضروری ہے، اس کے جو ٹائم ہے اس کا تعین ہونا بہت ضروری ہے. سر پیپلز پارٹی نے بھی کہا ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے. الیکشن جو ہے وہ ایک مرحلہ ہوتا ہے، الیکشن ایک پروسیس ہے، اس سے پھر آپ چیزوں کو سہل طریقے سے اور اس کو آئینی ایک مل جاتی ہے، آپ کو ایک بیک مل جاتی ہے، اس کو کرتے ہیں. تو کون میرے خیال میں جو بھی ذی شعور بندہ ہے، جو بھی سین ذہن ہوگا، وہ ضرور چاہے گا کہ پہلے بھی ہم لیٹ ہو چکے ہیں، ہمیں الیکشنز میں جانا ہوگا، کیونکہ اس وقت تو اور بھی آوازیں آ رہی ہیں بھئی اس وقت الیکشن نہ ہوئے تو شاید کبھی نہ ہو سکے گے. ایسے بھی لوگ سنا ہے کہ رائے اپنی رکھتے ہیں. بہرحال ہر کسی کو رائے رکھنے کا ہے، لیکن ہم سب کے لیے، آپ کے لیے، ہمارے لیے، پارٹیوں کے لیے سب پاکستان پہلے ہے. تو پاکستان کی ہی ترقی، اس کے استحکام اور اس کی جو ہے لیکن آخری سوال محترمہ ہے کہ یہ وہ ان کا نقطہ نظر ہی یہی ہے کہ ہم اپنے لیڈرز کو شہید کروا کے انتخابات چاہیں، تو وہ کون سے انتخابات ہوں گے پھر؟ دیکھیں انتخابات کے دوران بھی تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ لڑائیوں میں، جھگڑوں میں، ہم جو انفارچونیٹلی جو ڈیولپنگ کنٹریز ہے ساؤتھ ایشیا میں، تو ایسے سین تو دکھنے میں آتے ہیں نا. انفارچونیٹلی لوگ شہید کیا گولیوں میں، اس میں ٹالرنس لیول بہت کم ہے ہمارے ریجن میں، وہ نہیں ہو جاتا. اور کرمنل جسٹس سسٹم بھی اتنا کوئی اسٹرانگ نہیں ہے. لیکن کیا الیکشن رک جاتے ہیں؟ محترمہ شہید صاحبانی سردیوں میں وہ شہید کی گئی جو ہماری پرائم منسٹر کی کینڈیڈیٹ تھی. کیا اس کے جو ہے فوراً بعد کچھ دنوں میں الیکشن نہیں ہوئے تھے. اور یہ ضروری ہوتا ہے، ورنہ لوگوں اس وقت بھی اگر نہ ہوتے نا الیکشن، آپ کو پتا ہے لوگوں کا جو غصہ، تکلیف اور ان کی رنجش جو تھی وہ کنٹرول کوئی نہیں کر سکتا تھا. اور یہ الیکشن ہوئے تو ایک آپ کو چیز ملی، فورم ملا جس میں باتیں ہوئی. یقینی طور پہ مستحکم حکومت کے لیے الیکشنز کا ہونا ضروری ہے اور جمہوریت کا بھی بہت ضروری ہے. بہت شکریہ سسی پلیجو صاحبہ.